1000 दिन हो गए, अब तक वो ना आया। उधर बाइडेन गए, ट्रंप आया, चीनी सदर से हाथ मिलाया, पहले सोना बढ़ाया, डॉलर गिराया, फिर सोना गिराकर डॉलर बढ़ाया, मगर वो ना आया। खामनाई शहीद हुए, हुर्मुज बंद हो गई, तेल 400 क्रॉस कर गया, महंगाई डबल हो गई, मगर वो ना आया। शाम में बशारुल असद की हुकूमत गिर गई, बंगाल से हसीना फरार हो गई, जेंजी की हदें पार हो गई, अब तो पिंकी भी गिरफ्तार हो गई, मगर वो ना आया। इंडिया ने इसराइल को अपना बाप बना लिया, खुद को मां कहकर पाकिस्तान से सिंदूर लगवा लिया, 11 जहाजों का हिंदुस्तान में कब्रिस्तान बनवा लिया, मगर वो ना आया। नोबेल प्राइज को ट्रंप रोता रहा, पर दुनिया में अमन लाने का बेड़ा आसिम मुनीर ने उठा लिया, जंग रुकवाकर ईरान और अमेरिका को एक मेज पर बिठा लिया। हमने ऐसी आग बुझाई कि इंडियन मीडिया जल गया और पाकिस्तान का दुनिया भर में सिक्का चल गया, मगर वो ना आया। एलॉन मस्क ने ट्विटर खत्म किया, एक्स आ गया, दुनिया भर में एआई का रेवोल्यूशन आ गया, अरे ट्रंप को हम पर प्यार आ गया, मगर वो ना आया। वेनेजुएला का सदर इगवा हो गया, बरतानिया 14 साल बाद फतह हो गया, हमारे पास फिर सीनियर सिटीजन चिस्पा हो गया, नेतन्याहू अपने ही मुल्क में रुस्वा हो गया, मगर वो ना आया। रिहाम खान एंकर से इन्फ्लुएंसर बन गई, जमाइमा को नया दुल्हा मिल गया, जुनैद सफदर का भी दिल बदल गया, हानिया को भी फाइनली अपना हमसफर मिल गया, मगर वो ना आया। समीर रायना का शो बंद हुआ, टेंशन हुआ, डिप्रेशन हुआ, सब गवाकर एक वीडियो से दोबारा कमा लिया, अपने बर्बाद फ्यूचर को फिर बना लिया, मगर वो ना आया। वो 1000 दिन जिनमें दुनिया बदल गई, यूएई की इकोनॉमी हिल गई, शेखों को पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस पता चल गई, सऊदीया से अपनी डील जम गई, डिफॉल्ट की बातें तरक्की में बदल गई, इतना कुछ हो गया, मगर वो अब तक जेल से ना आया। तो चलो सुनाता हूं तुम्हें आज कहानी 1000 डेज इन अडियाला। ये कहानी शुरू होती है, एक मिनट पहले आपको यह बता दूं कि आप इस वक्त थिंक टुडे देख रहे हैं। थिंक का मेन चैनल अलग है, उस पर हम डिटेल डॉक्यूमेंट्री पब्लिश करते हैं। ये क्लैरिफिकेशन इसलिए कर रहा हूं भाई, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आपका ये डॉक्यूमेंट्री स्टाइल चेंज हो गया है, आप ऐसे तो डॉक्यूमेंट्री अपनी नहीं करते। तो भाई ये चैनल है थिंक टुडे, जिसमें हम आपके लिए रोज एक व्लॉग कर रहे हैं, और ये चैनल लाने का मकसद ये है कि आपके और हमारे दरमियान फासला कम करना और आपको रोज अपडेट्स फराहम करना, बेहतर अच्छे से अच्छा व्लॉग फराहम करना, ताकि एक रोज के दरमियान जो हमारा गैप आता है, क्योंकि डॉक्यूमेंट्री बनाने में हफ्ता लग जाता है, महीने लग जाते हैं, इसलिए हमने इस गैप को खत्म करने के लिए आपके लिए थिंक टुडे लाए हैं, यानी आज की बात आज होगी। वापस चलते हैं स्टोरी में। जब 9 अगस्त 2023 को इमरान खान को जेल ले जाया गया था, तो सबने कहा था कि भाई चंद हफ्तों की बात है, जल्द बाहर आ जाएंगे। फिर चंद हफ्ते, फिर चंद महीने, और महीने साल में बदल गए, और आज 1000 दिन हो गए। ये बात है 9 मई 2023 की, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में इमरान खान एक समाअत के लिए आए थे, और वहीं से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इमरान खान के हाथ रेंजर्स एहलकारों के हाथों में जकड़े थे। तस्वीर पूरी दुनिया में ही वायरल हो गई। अगले चंद घंटों में पाकिस्तान के बड़े शहरों में आग लग गई। पीटीआई के कारकुन सड़कों पर निकल आए, फौजी तंसीबात पर हमले किए गए, कोर कमांडर हाउस में आग लगाई गई। 9000 से ज्यादा गिरफ्तारियां हुई, कम से कम 10 अमवात हुई। ये 9 मई का वाकया आज तक पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा जख्म है। अदालती अहकामात पर इमरान खान को रिहाई तो मिली, मगर अगले ही केस में फिर गिरफ्तारी डाल दी गई। 5 अगस्त 2023 को तोशाखाना केस में सजा सुनाई गई और वो फिर जेल चले गए। जब इमरान खान जेल गए तो ये बातें हुई कि वो जेल में ज्यादा देर टिक नहीं पाएंगे। डील की खबरें आती रही कि अब आए तब आए, या अब गए तब गए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सुप्रीम कोर्ट के मुकर्रर करदा मैक्सिक्यूरी बैरिस्टर सलमान सफदर ने अदालत को बताया कि इमरान खान को 26 सितंबर 2023 से अडियाला जेल में एक ऐसी कोठरी में रखा गया है जो आमतौर पर इंतहाई खतरनाक कैदियों के लिए इस्तेमाल होती है। वो दिन में कम से कम 23 घंटे इसी कोठरी में बंद रहते हैं। बाहर की ताजा हवा नहीं, धूप नहीं, दूसरे कैदियों से मिलना नहीं, लेकिन हुकूमत ने इन तमाम बातों को महज इल्जाम करार दिया है। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इमरान खान को जेल में टेलीविजन, जिम का सामान, अपना बावर्ची खाना, तमाम सहूलियातें दी गई हैं, और वो साबिक वज़ीर आज़म की हैसियत से तमाम सरकारी आसाइशें हासिल कर रहे हैं। खैर, फरवरी 2026 में इमरान खान के वकील ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि अक्टूबर 2025 तक इमरान खान की आंखें बिल्कुल ठीक नहीं थीं। फिर उन्हें धुंधला दिखने की शिकायत हुई। जेल इंतजामिया ने तवज्जो नहीं दी पहले, और आज उनकी एक दाएं आंख की 85% बीनाई जाया हो गई है। कहा गया है कि आंख की रग में खून जम गया है और इलाज ना मिलने से नुकसान भी हो सकता है और ज्यादा।
اقوام متحدہ کے خصوصی رپورٹر برائے تشدد ایلس جل ایڈورڈز نے دسمبر 2025 میں پاکستانی حکومت کو خبردار کیا کہ عمران خان کے اس وقت جیل میں جو حالات ہیں وہ غیر انسانی رویہ ہے اور کسی انسان کی تضحیک یا بے عزت کرنے والے ہیں، اور طویل تنہائی ان کی صحت کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ برطانیہ نے بھی اس معاملے پر پاکستانی حکومت سے بات کی تھی اور ہاؤس آف لارڈز میں سوالات بھی پوچھے گئے تھے۔ ادھر عمران خان کے 2 بیٹے سلیمان اور قاسم لندن میں رہتے ہیں، جو کہ جمائمہ گولڈ اسمتھ سے ہیں۔ دونوں obviously برطانوی شہری ہیں۔ انہوں نے اپنے باپ کو آخری بار نومبر 2022 میں دیکھا تھا، جب عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا۔ اس کے بعد سے انہوں نے عمران خان یعنی کہ اپنے والد کو نہیں دیکھا، یعنی 2.5 سال سے زیادہ۔ قاسم خان نے ایکس پر لکھا کہ میرے بھائی اور میں اپنے باپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ 214 دن سے وہ تنہائی میں ہے، صحت گر رہی ہے، آزادانہ طبی مدد سے محروم ہے، اور اب حکومت جان بوجھ کر ہمارے ویزے روک رہی ہے۔ جمائمہ گولڈ اسمتھ نے وزیر اعظم شہباز شریف کو براہ راست مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میرے بیٹوں نے جنوری میں ویزے کے لیے درخواست دی، 60 دن گزر گئے، کوئی جواب نہیں آیا، انہیں فون پر باپ سے بات کرنے کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی، ایسا دعویٰ ہے جمائمہ گولڈ اسمتھ کا۔ خط بھیجنے کی اجازت بھی نہیں ہے، ملنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ لیکن حکومت کا موقف یہ ہے کہ ان کے بیٹوں کو پاسپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، NICOP پر آ سکتے ہیں۔ لیکن جمائمہ نے کہا ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آپ لوگ ویزا کیوں روک رہے ہیں، اس لیے کہ پاکستانی پاسپورٹ پر آئیں تو برطانوی تحفظ نہیں ملے گا اور شاید انہیں گرفتار کر لیا جائے۔ عمران خان کے خلاف 180 سے زیادہ مقدمات درج ہیں، توشہ خانہ کیس، سائفر کیس، القادر ٹرسٹ کیس، عدت کیس، اور کچھ کو سپریم کورٹ نے قلعدم کر دیا ہے۔ کچھ کی سزائیں معطل ہو گئی ہیں، لیکن نئے مقدمات آتے رہتے ہیں اور وہ جیل میں رہے، یعنی کہ اگر ایک مقدمے سے بری ہو جاتے تو دوسرا مقدمہ ان کا ساتھ چل رہا تھا تو جیل سے رہائی ممکن نہیں ہوئی۔ ہاں، میاں صاحب کے خلاف بھی مقدمات تھے، مگر پھر انہیں علاج کی ضرورت پڑ گئی، جس کے لیے انہیں لندن جانا پڑا اور واپس آنے میں انہیں 4 سال لگ گئے۔ آصف زرداری بھی قید میں رہے، ان کے تو زبان کاٹنے کے قصے بڑے مشہور ہیں، مگر آج وہ صدر آصف علی زرداری ہیں۔ عمران خان کی جانب سے اب تک نہ باہر جانے کا راستہ چنا گیا اور نہ ہی کوئی سودا کیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ ایک بات تو صاف ہے، اگر آج ان کا فالوور ان کے ساتھ ہے تو صرف اس لیے کہ ان کا لیڈر ملک میں ہے۔ جس دن عمران خان ڈیل کر کے ملک سے چلے گئے، یقیناً ان کی فالوئنگ ڈیمیج ہو جائے گی۔ ان کے فالوورز بھی یہ کہنے لگیں گے کہ کیا یہ بھی باقی لیڈرز کی طرح نکلے کہ جو کہ عمران خان نے خود نیریٹو بنایا تھا کہ چور ڈاکو ملک کو لوٹتے ہیں اور یہاں سے فرار ہو جاتے ہیں، تو عمران خان یہاں سے باہر کیوں چلے گئے؟ خیر، اس وقت PTI کے مطالبات کیا ہیں؟ پہلا، عمران خان کی فوری رہائی یا ضمانت۔ دوسرا، آزاد میڈیکل ٹیم سے معائنہ شفا انٹرنیشنل اسپتال میں منتقلی۔ تیسرا، خاندان اور وکلا سے ہفتے میں 2 بار ملاقات عدالتی حکم کے مطابق۔ چوتھا، 9 مئی کے مقدمات میں ملوث کارکنان کی رہائی۔ کیا مذاکرات ہو رہے ہیں؟ بالکل ہو رہے ہیں، لیکن ناکام ہو رہے ہیں۔ PTI کا کہنا ہے کہ حکومت وعدے کرتی ہے اور پھر پلٹ جاتی ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ PTI کے مطالبات قابل قبول نہیں ہیں۔ اس وقت حکومت کا عمران خان کے ساتھ رویہ کیسا ہے، یہ جاننا بہت اہم ہے۔ 12 مئی کو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اڈیالہ جیل آئے تھے۔ KP کے اسمبلی کے ارکان کے ساتھ آئے تھے وہ، لیکن ملاقات سے انکار کر دیا گیا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں سیکشن 144 نافذ تھی اس لیے، لیکن یعنی KP کا وزیر اعلیٰ ایک آئینی عہدہ، لیکن چونکہ اسلام آباد میں بھی قانون نافذ تھا تو ٹکراؤ ہو گیا اور انہیں ملاقات سے منع کر دیا گیا۔ چونکہ سیکشن 144 لگی ہے تو جیل کے باہر احتجاج بھی نہیں ہو سکتا۔ دوسری طرف انٹرنیشنل کرکٹ کے کئی بڑے ناموں نے عمران خان کی صحت پر فکر ظاہر کی ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے آواز اٹھائی ہے۔ اقوام متحدہ کے ماہرین نے پاکستانی حکومت کو کہا ہے کہ اس معاملے کو ذرا دیکھیں۔ فیوچر کیا ہے؟ عمران خان کب باہر آ سکتے ہیں؟ 3 راستے ہیں۔ پہلا قانونی راستہ وہ یہ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے انسانی بنیادوں پر رہائی کی سماعتیں شروع کر دی ہیں۔ آنکھ کی بینائی کا مسئلہ عدالت کے سامنے ہے، اگر عدالت نے مان لیا تو ضمانت مل سکتی ہے۔ دوسرا راستہ سیاسی، ماہرین کہتے ہیں، ایکسپرٹس، کہ قانونی آزادی تو ممکن ہے، لیکن مکمل رہائی تب ہوگی جب PTI اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی سیاسی سودا ہو، اور ابھی تک ایسا کچھ ہوا نہیں ہے۔ تیسرا راستہ بین الاقوامی دباؤ، جو کہ اس وقت بہت مشکل ہے۔ عمران خان کے فالوورز تو انتظار میں تھے کہ بھائی
ट्रंप आएंगे, वो बचाएंगे, लेकिन ट्रंप किसे सैल्यूट कर रहे हैं सबको पता है। इमरान खान को 1000 दिन पहले जब अडियाला जेल ले जाया जा रहा था, किसी ने नहीं सोचा था कि ये 1000 दिन हो जाएंगे। ना वो जिन्होंने उन्हें जेल भेजा, ना वो जो उन्हें बाहर निकालना चाहते हैं। 1000 दिन गुजर गए, लेकिन खैर जेल की कोठरी के दरवाजे पहले भी खुले हैं। देखना यह है कि यह दरवाजा कब खुलेगा, ये वक्त जरूर बताएगा। लेकिन आपने चैनल अभी सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच।